Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tacho बच्चों आज छ तुहंज शेमि जमुत हज कशर किताब हुंद सबक बद कोड़मुत यमुक उनवान छ शुर तो गोड छ कह अमिक अल्फाज पेट कन यार यार गो दोस्त या तुम फ्रेंड ते अंग्रेजी पे वनान छु चमन चमन गो बाग या दुनिया ये मतलब सैनिस वतनस कुन ते इशार करान खानदार खानदार गो गरुक मतलब गरुक मालिक शीर खार गो दोद चवन बच समुत समुत गो यकुत इकवट गसन सहर सहर गो गाश फलनुक वक्त अज़म अज़म गो इराद कुन नेक काम हुंद इराद करन ख्याल करन तो वो नज़म गेवन तो यह नज़म ब्रोह कन तुम हाजिर शुर अमुक अनवान तो अमकिस दोन यह यह मिसरन दोयो मिसरो सत बना शेर या कुन सात चोरो मिसरो सत बना शेर तो शेरुक जन प्रथ कह यह जुमलो अत वनान मिसरा तो यमुक आखरी लफ्ज अत वनान काफिया तो काफिया ब्रोह गोडनेथ लफ्ज तथ वनान रदीफ तो अगर यम आखरी लफ्ज हिवी अकी आवाज हंद तेल वनान यम शेर हसा हम काफिया शुर यार यार चमन चमन बहार कुनै मख्तहार यवक शीर खार पगह खानदार शुर यार यार चमन चमन बहार शुर यार यार पजर वनो अपुज खटो अदब हेचो इल्म परो पजर वनो अपुज खटो अदब हेचो इल्म परो लेखो समुत करो लुकन यमो बकार शुर यार यार चमन चमन बहार शुर यार यार चमन चमन बहार अज़म रचो जबर जबर अज़म रचो जबर जबर हिम्मत करो गंडो कमर फलो नवई सुबह सहर सगौत लाल जार शुर यार यार चमन चमन बहार शुर यार यार चमन चमन बहार तो यह जन यह शायर यम जन यह लिखमुत यम शेर तो यम जन यह नज़म लिखमुत नज़म गो यस वनो तो अमिस वनान अमिस नाव फयाज तिलगानी तो इत कन वन बह तुह थोड़ा अमुक मायने शुर यार यार शायर वनान कि शुर पान वन दोस्त दोस्त चमन चमन बहार प्रथ कुन चमन खतर बहार बहार गो मतलब ये मज प्रथ कह चीज नो जिव जत लबान मतलब नई सर जिंद गसान तो बे खुशवन चौपासी तो तथ वन बहार बहार ये निमो अम मतलब गो प्रथ कह चीज ओके ठीक तथ वन बहार कुनै मख्तहार यवक शीर खार कुनै मख्तहार कुनै गो मख्तहार क्या गो मख्त मुख्त तुम वो मुख्त मुख्त माल यह मुख्त माल मुख्त सारे खुद कीमती तो अमिच जन माल इथे कन अमुक हार बनत तो मुख्त हार दपान मुख्त हार इत कन जन माल इकवट इथे कन कुनी यवक शीर खार मतलब गोड शुर यूत शुर आ बोड़ हे वत कह गोड शीर खार गई दोद चवन पगह खानदार यमे शुर पगह बना गरन हंद खानदार गरन हंद मालिक शुर यार यार चमन चमन बहार शुर पान वन दोस्त दोस्त चमन चमन बहार प्रथ कुन बाग बहार पजर वनो अपुज खटो गो अपुज वनो न कह पजर वनो ये पुज पुज कत वनो पजरस बरो गोड पजर वनो अदब हेचो इल्म परो हेचो अदब बे परो इल्म परो लेखो समुत करो
گوٚو أسۍ ہسا پَرو لیکھو أسۍ کَرو سَمُت یِکوَٹہٕ گژھو أسۍ سَمُت کَرو لُکَن یِمو بکار أسۍ ہسا بَناو سوشَل ؤرکَر لُکَن یِمو بکار یُس تہِ کانٛہہ حاجت منٛد ضروٗرت منٛد غریٖب بیٚیہِ مطلب آسہِ یہِ ہسا نادار آسہِ تِمن ہسا یِمو أسۍ بکار چھِ شُرۍ چھِ یار یار أسۍ چمن چمن بہار أسۍ حظ چھِ شُرۍ أسۍ چھِ پانہٕ ؤنۍ دوس تہٕ أسۍ حظ چھِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ باغُک بہار عزم رچھو زبر اِرادٕ پَنُن یِم کَرو أسۍ تِم ہسا رچھو أسۍ تِمن کَرو أسۍ رٲچھ مطلب پَنُن یُس تہِ اِرادٕ کَرو أسۍ سُہ کَرو أسۍ پۄختہٕ کَرو ہٮ۪مت کَرو گنٛڈو کمر أسۍ ہسا گنٛڈو اَمہِ خٲطرٕ کمر گنٛڈُن گوٚو مطلب یکہٕ بستہ گژھُن گوٚو کہِ مطلب تیار روزُن کُنہِ تہِ کامہِ رٕژ کامہِ خٲطرٕ کمر گنٛڈُن مطلب تھکُنُک نہٕ ناو ہیوٚن کینٛہہ پھلو نوٚوُے صُبح سحر دَپان أسۍ ہسا پھلو یِتھ کٔنۍ زَن نوٚو صُبح چھُ پھۄلان یِتھ کٔنۍ زَن گاسہٕ چھُ پھۄلان یِتھَے کٔنۍ ہسا روزو أسۍ تازٕ سۄ گوٚو تہٕ لالہٕ زار أسۍ یِم ہسا کُلہِ لالہٕ چھِ آسان لالہٕ چھِ وَنان یہِ ہسا یہِ مطلب اَکہِ قٕسمُک پوش گُلہِ لالہ وَنان تَتھ تہٕ یہِ ہسا یہِ ٹوٗلِپ گاڈَن یِتھ کٔنۍ تُہۍ وٕچھمُت آسیو تہٕ تَتھ وَنان گُلہِ لالہ تہٕ تِتھَے کٔنۍ ہسا یہِ ہسا یہِ سَگوو أسۍ تہٕ مطلب یِتھ کٔنۍ تَتھ چھِ آسان پوش پھۄلان یِتھ کٔنۍ سُہ چھُ آسان دۄہَے شوٗبان تہٕ لوٗبان یِتھَے کٔنۍ ہسا گنٛڈو أسۍ کمر یِتھَے کٔنۍ ہسا سَگوو أسۍ یہِ پَنُن بہار پَنُن یُس یہِ دُنیا چھُ یہِ ہسا سَگوو أسۍ ہسا تھاوون پرٛٮ۪تھ کانٛہہ اِنسان کَرون أسۍ تازٕ أسۍ ہسا کَرو پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ اِنسانَس مدد چھِ شُرۍ چھِ یار یار أسۍ چمن بہار أسۍ حظ چھِ شُرۍ أسۍ چھِ پانہٕ ؤنۍ یار دوس تہٕ چمن بہار أسۍ حظ چھِ باغُک بہار تہٕ لہذا یِتھ کٔنۍ گوٚو یہِ سبق مُکمل تہٕ اَمہِ پَتہٕ چھِ کینٛہہ اَمِکۍ الفاظ یِم مےٚ تۄہہِ آلریڈی معنی ووٚن تہٕ بیٚیہِ تہِ دۄہراووکھ یار گوٚو دوس چمن گوٚو باغ خانٕدار گوٚو گَرُک مٲلِک یا گَرٕ وول شیٖر خار گوٚو دۄد چٮ۪وُن یا دۄدٕ شُر سَمُت گوٚو اتفاق برادٔری یَکُت سحر گوٚو گاش پھۄلنُک وقت عزم گوٚو اِرادٕ یا ہٮ۪مت تہٕ یِتھ کٔنۍ گوٚو یہِ سبق مُکمل تہٕ پگاہ کَرو أسۍ اَمِکۍ کیٛاہ سا مشقی سوالات بِہِو خۄدایَس حوال یہِ اوس U3 یُک سبق تہٕ بِہِو خۄدایَس حوال اَسَلامُ علیکُم